अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस रब की सबसे अफजल अशरफुल मखलूक को उसी की ज़बान में मेरा तहे दिल से प्यार और सलाम। देखिए रिवायत है कि जिस दिन नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आमिना को इनायत हुआ, 12वीं जमादुल उखरा जुमे की रात थी। उस रात को जो नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शर्फ बुजुर्गी बख्शा, वह बे इंतहा अल्लाह पाक ने तरह तरह की खैर व बरकत दुनिया वालों पर नाजिल फरमाई। शब क़दर से इस रात को बेहतर समझो और अफजल जानो तो मुनासिब है कि इस रात को जन्नत के दरोगा को हुक्म हुआ कि तमाम जन्नतों के दरवाज़े खोल दें कि हमारा हबीब माँ के पेट में आया है। और आलम मलकूत व जबरूत में यह हुक्म सुनाया गया कि तमाम पाक जगहों में खुशबू बसाओ और हर तरफ खुशबू फैलाओ, चारों तरफ नूर की शमाएं रोशन हों और सारा जहान खुशबू से महक जाए। अर्श व कुर्सी यह खुशखबरी सुनकर मारे खुशी के झूमने लगे और फरिश्तों में मुबारकबाद होने लगी। अनवरे जाते हैं मोहम्मदी। तो मेरे भाइयों और बुज़ुर्गों, ये मेरे प्यारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की खुशखबरी थी कि जिस किसी को भी मिली उसने अपनी खुशी का बहुत ही बेसब्री से उस खुशी का इंतज़ार किया और बहुत खुशी के साथ वो खुशखबरी एक दूसरे को सबने सुनाई। तो बस बोल उठे। आमिना खातून से हमल की खबर सुनकर तमाम चौपैया कुरैश के अरबी जवानों में बड़ी सफाहत के साथ और औंधे हो गए। तख़्त बादशाहों के गिर पड़े बुध मुँह के बल उल्टे और खुशखबरी दी गई मशरिक़ और मग़रिब के वहशी जानवर, चरिंद और परिंद और दरियाई जानवरों को, और खुशखबरी दी जिन्होंने आपके ज़माने की पैदाइश के करीब होने और सुस्त हो गई कहानत और मिट गए योगियों के योग, और आपकी माँ के ख्वाब में खुशखबरी दी गई कि कोई उससे कहता है कि तेरे पेट में तमाम दुनिया के सरदार हैं, बेहतर हैं सारी दुनिया से, और जब ये पैदा हों तो इनका नाम मोहम्मद, यानी कि इनका नाम मोहम्मद रखना, मोहम्मद रसूलुल्लाह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम तो आपका नाम पूरा लेंगे, लेकिन ये आपको ख्वाब में कहा कि जब ये पैदा हों तो इनका नाम मोहम्मद रखना इसलिए कि अंजाम नेक है। फिर हुक्म हुआ कि जिब्रील अलैहि को के फरिश्तों की एक जमात के साथ एक हरा मोहम्मदी झंडा लेकर दुनिया में जाओ और उस झंडे को काबे की छत पर खड़ा करो और मुनादी करो कि आज की रात नूरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत आमिना मुशर्रफ हुई हैं, और ज़मीन वालों खुश हो और फ़ख्र करो कि दोनों जहां के सरदार अल्लाह के हबीब रसूलुल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं। खुशकिस्मत हैं वो लोग उम्मत जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा पैगंबर पाया, और अच्छी तकदीर वाले हैं वह जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए और पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दरूद व सलाम खुदाए भेजें बेहद बहरे मोहम्मद व आले मोहम्मद। पढ़ो दरूद आशिको दरूद से कभी गाफिल ना हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मोहम्मदिन व अला आले सय्यदना मौलाना मोहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। तो आशिको दरूद पढ़ते रहो। लिखा है कि हज़रत आमिना के हामिला होने से पहले कुरैश
والے سوکھے کی وجہ سے اکال کی مصیبت میں مبتلا تھے۔ تمام پیڑ پودے سوکھ گئے، ہریالی تک دھرتی پر نہ دکھائی دیتی تھی، سب آدمی اور جانور دبلے ہو گئے تھے۔ پریشانی تھی۔ جس وقت حضور ماں کے پیٹ میں آئے تو اللہ تعالیٰ نے خوب پانی برسایا، تمام سوکھے پیڑ ہرے بھرے ہو گئے اور قسم قسم کے اناج کی فصل نہایت عمدہ ہوئی، جانور سب موٹے ہو گئے، مویشی خوب دودھ دینے لگے۔ اس سال چین اور بے آرام عرب والوں کو اتنا حاصل ہوا کہ اس وش کا نام سنۃ الفرح ولو ابحاظ آرام اور خوشی کا سال پڑ گیا۔ غرض کہ اس وقت عجب بہری تھی۔ تو کچھ اس طرح قصیدہ ہے کہ آمد مصطفیٰ سے ہے پھولا فلا چمن چمن، آمد مصطفیٰ سے ہے پھولا فلا چمن چمن، آئی بہار ہر طرف کھلنے لگا چمن چمن، شادی ہے ہر مقام میں، نخل ہے سب قیام میں، ڈالیاں ہیں سلام میں، جھکنے لگا چمن چمن، کلیاں تمام لکھ گئیں، شاخیں خوشی سے ہل گئیں۔ تو اللہ اکبر، یہ میرے پیارے نبی کے یعنی کہ اس دنیا میں اس نور کے تشریف لانے کی قوتیں اور برکتیں تھیں۔ تو آپ ذرا سوچئے کہ جب میرے پیارے نبی محمد المصطفیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں اپنا پہلا قدم رکھا، یعنی کہ آپ اس دنیا میں تشریف لائے، تو اس وقت کا عالم کیا ہوگا یہ تو صرف اللہ ہی بہتر جانے، کیونکہ ان کے آنے کی خوشی تو انسانوں کو تو کیا، چرند پرند پیڑ پودے جنات ہر ایک کو تھی، لیکن بلکہ میں یہ اپنے اوپر کہوں، میں خود اپنے اوپر کہوں کہ ہم ایسے بد نصیب انسان ہیں اور ایسے امتی ہیں کہ ہم اپنے نبی کے بارے میں نہ سوچتے ہیں، نہ کچھ جاننے کی کوشش کرتے ہیں، اور ہم نے اپنا آپ کو اس میں اتنا مصروف کر دیا، اس دولت میں اتنا مصروف کر دیا، جو دولت ہمیں خبر میں ایک دن کا بھی آرام نہیں دے سکتی۔ یعنی کہ ہم اپنی تمام زندگی کی اربوں خربوں اس دنیا کے خزانے اور ساری دولت بھی اس خبر کے اندر رکھ دیں تو وہ ہمیں اس خبر کے اندر ایک 5 منٹ کا سکون عطا نہیں کر سکتی۔ تو پیارے دوستو، بزرگوں، میں یہ نہیں کہتا کہ پیسہ مت کماؤ، میں یہ نہیں کہتا کہ کام مت کرو، لیکن ان سب کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے نبی کی سنت کو زندہ رکھنا ہوگا اور اپنے بچوں کو اس پاک پروردگار کے حبیب مصطفیٰ محمد رسول اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتانا ہوگا، کیونکہ ہم خود بھی غفلت میں ہیں اور ہماری اولادیں بھی۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے اللہ نے موقع دیا تو میں آپ کی خدمت میں پھر ویڈیو لے کر حاضر ہوں گا۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ میرے پیر و مرشد بابا عبدالرؤف میاں، میرے دادا شاہ عبدالغنی بابا میاں، اگر میری کسی بات سے آپ سہمت نہیں تو میں اس کے لیے معافی چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔